बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम लीग नून को वो बिल लड़ गया जो फौजिया अरशद पीटीआई की उनकी तरफ से पेश किया गया था सेनेट में। उन्होंने कहा कि हर पार्लियामेंटेरियन को ग्रेजुएट होना चाहिए। इस पर वज़ीर कानून जनाब तारड़ साहब, आज़म नज़ीर तारड़ साहब, वो ऐसा लपके, ऐसा झपटे, उन्होंने कहा कि ये तो पार्लियामेंटेरियन की तौहीन है। आप कहते हो उसको ग्रेजुएट होना चाहिए। पहले मुशर्रफ के दौर में ऐसा किया गया था, पार्लियामेंटेरियन के लिए तालीम मुकर्रर की गई थी बीए, तो उसका आपने हशर देखा कि किस तरह से लोगों ने जाली डिग्रियां बनवा ली थी। तो जनाब जाली डिग्रियां बनवा ली थी तो इसका मतलब ये है कि फिर किसी को पढ़ा लिखा होना नहीं चाहिए। कैसे तौहीन हो सकती है पार्लियामेंटेरियन की? तो ये मुस्लिम लीग नून वाले, क्या इनकी सोच है कि बंदे को पढ़ा लिखा नहीं होना चाहिए? तो ये बात करते हैं कि पार्लियामेंटेरियन में हर किसी को चले जाना चाहिए। किसी भी शोबे में नौकरी के लिए पीएन ने भी अगर जाना है तो कम से कम उसकी कोई ना कोई तालीम है, लेकिन हमारे पार्लियामेंटेरियन के लिए कोई तालीम नहीं है। तो फौजिया अरशद की तरफ से ये बिल पेश किया गया सेनेट में, तो इसकी मुखालफत की गई मुस्लिम लीग नून की तरफ से। शहबाज गिल मोमिन कहते हैं कि ये लोग पढ़े लिखे नहीं और ना ही ये कोशिश करते हैं। तो आज़म नज़ीर तारड़ साहब से पूछा जाए कि इनकी अपनी फर्म में, इनके अपने मुलाजमीन में से कितने लोग हैं जो मैट्रिक से कम हैं या जो अनपढ़ हैं? इनकी फर्म में सारे के सारे, पहले इनकी भी डिग्री चेक कर लेनी चाहिए आज़म नज़ीर तारड़ साहब की, कि इन्होंने भी ग्रेजुएशन की है या फिर इन्होंने भी ऐसे ही कोई हल्ला गुल्ला मार दिया है। तो मुस्लिम लीग नून को ये बिल क्यों लड़ गया और उसकी मुखालफत की गई और उसको फिर मुस्तरद करवा दिया गया? पढ़े लिखे लोगों से इनको अल्लाह वास्ते का वैर है, दुश्मनी है। पाकिस्तान में नहीं बल्कि दुनिया में हर शोबे में जहाँ भी आपने जाना है उसका कोई ना कोई क्राइटेरिया है, कोई ना कोई उसका मेरिट है, लेकिन पार्लियामेंटेरियन के लिए कोई मेरिट नहीं है, बिल्कुल कोई मेरिट नहीं है। फौजिया अरशद की तरफ से जो कोशिश की गई थी कि पार्लियामेंटेरियन को ग्रेजुएट होना चाहिए, उन्होंने कहा कि लोग ग्रेजुएशन इस तरह से डिग्रियां ले आते हैं। आज़म नज़ीर तारड़ साहब को थोड़ा सा समझा दिया जाए कि जनाब, अगर आपको ये पार्लियामेंटेरियन बहुत पसंद है, जो अनपढ़ हैं वो भी आप चाहते हैं कि वो पार्लियामेंटेरियन में मौजूद रहें, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा ऐसे तो कर लें, आज से ही शुरू कर लें कि आज से 10 साल बाद, 12 साल बाद, 20 साल बाद ग्रेजुएट ही पार्लियामेंट में जा सकेंगे, ग्रेजुएट ही इलेक्शन लड़ सकेंगे। अगर आपने फौरी तौर पर नहीं करना, क्योंकि आपके अपने लोग, शायद आपकी ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि डिग्री कैसी है, आपके अगर अपने लोग अनपढ़ हैं, तहरीक इंसाफ में भी होंगे, पीपल्स पार्टी में भी होंगे, उनको आप जारी रख लें, लेकिन आइंदा से तो कर लें कि ग्रेजुएशन होनी चाहिए, कम अज़ कम मैट्रिक ही रख लें, ताकि ये वो बिल तो पढ़ सकें जिस पर इन्होंने साइन करने होते हैं, जिस पर इन्होंने अंगूठा लगाना होता है, जिसको इन्होंने मंजूर करना होता है। तो वैसे मुस्लिम लीग नून वाले माशाल्लाह से कितने पढ़े लिखे हैं। मियां नवाज शरीफ साहब भी मुखालफत कर रहे हैं इमरान खान के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के इलेक्शन की। तो मियां नवाज शरीफ साहब अगर वहाँ से पढ़े होते, अपनी बेटी को वहाँ से पढ़वाया होता, अपने बेटों को पढ़वाया होता, तो आज वो इमरान खान के मुकाबले में अपने बेटों को खड़ा कर देते। लेकिन तालीम के साथ इनकी चूँकि बहुत ज़्यादा अनबन है, तो ना खुद पढ़े हैं, ना ये दूसरे लोगों को पढ़ा लिखा देखना चाहते हैं, ना ये चाहते हैं कि पार्लियामेंटेरियन में कोई पढ़े लिखे लोग आ जाएं। मुस्लिम लीग नून की तरफ से कहा गया है कि इमरान खान के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। ख्वाजा आसफ ने कहा कि मुज़ाकरात से पहले मुकम्मल हिसाब लिया जाएगा, तहरीक इंसाफ से पहले तहरीक इंसाफ मुकम्मल हिसाब दे, उसके बाद फिर इनके साथ मुज़ाकरात हो सकेंगे। इरफान सिद्दीकी साहब की तरफ से कहा गया कि नवाज शरीफ बिल्कुल इमरान खान के साथ मुज़ाकरात नहीं करना चाहते। तो इमरान खान ने कब कहा है कि मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ? इमरान खान तो कहते हैं कि इनके साथ मुज़ाकरात का सवाल ही पैदा नहीं होता। मुज़ाकरात होंगे तो उन लोगों के साथ होंगे जो इनको लेके आए हैं, जो पाकिस्तान में हकीकी पावर रखते हैं। उन्होंने महमूद अचकज़ई को इस हवाले से सामने किया है। महमूद अचकज़ई की तरफ से कहा गया है कि बिल्कुल मैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हूँ। पहले उनकी तरफ से कोई और स्टांस था, उन्होंने कहा कि बिल्कुल हम मुज़ाकरात करेंगे, उनको समझाएंगे कि सियासत आपका मकाम नहीं है, सियासत आपका काम नहीं है, आप अल्लाह का वास्ता है कि सियासत से किनारा कर लें। तो महमूद अचकज़ई की तरफ से ख्वाजा आसफ को कहा गया कि ये बदबख्त मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं है। उन्होंने इसको लाइटर नोट में कहा या फिर उन्होंने सीरियस कहा, संजीदगी से कहा, बहरहाल उन्होंने कहा कि ये बदबख्त ये मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं है। तो इमरान खान मुज़ाकरात के लिए इनके साथ वो तैयार नहीं है, तो ये कैसे कह सकते हैं कि हम मुज़ाकरात नहीं करना चाहते? ये हर तीसरे दिन कहते हैं मुज़ाकरात के लिए मेज़ पर आना चाहिए, मेज़ पर आ जाएं।
لیکن عمران خان 2-4 روز کے بعد کہہ دیتے ہیں کہ نہیں، ان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے۔ تو باقی عمران خان کی طرف سے 2 ڈھول باندھے گئے ہیں مسلم لیگ نون کے لیڈروں کے پیچھے۔ وہ 2 ڈھول کون سے ہیں؟ ایک تو مذاکرات کا ڈھول ہے، عمران خان چلتے چلتے کہہ دیتے ہیں کہ ان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوں گے، مذاکرات ہوں گے تو ان کے ساتھ ہوں گے جو ان کو لائے ہیں، جو اصل پاکستان میں پاور ہے، جو سارا کچھ کرنے کے اوپر اپنا ہولڈ رکھتے ہیں۔ تو اس پر ان کے پیچھے باندھا ہوا ڈھول عمران خان کا وہ بجنا شروع ہو جاتا ہے، یہ بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں، ان کے پیچھے پیچھے ڈھول بجتا جاتا ہے۔ دوسرا ڈھول عمران خان نے ان کے پیچھے باندھ دیا ہے آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر بنے کا۔ جیسے ہی کوئی خبر آتی ہے کہ عمران خان نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے، جیسے یہ خبر آتی ہے کہ عمران خان کی کمپین شروع ہو گئی، جیسے یہ خبر آتی ہے کہ عمران خان کے ساتھ فلاں ملک کے لوگ کھڑے ہو گئے، تو ان کے پیچھے وہ عمران خان کا باندھا گیا ڈھول بجنا شروع ہو جاتا ہے۔ کسی کو ضرورت نہیں ہے کہ ان کو کوئی برانگیختہ کرے، بس عمران خان ایک بات یہ کر دیتے ہیں کہ مذاکرات ہوں گے تو ان کے ساتھ ہوں گے، ان کے ساتھ نہیں ہوں گے، مسلم لیگ نون کے ساتھ۔ اور دوسرا وہ کہہ دیتے ہیں کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا الیکشن وہ میں لڑ رہا ہوں، اگر میں کامیاب ہو گیا۔ اس حوالے سے عمران خان جب بھی بات کرتے ہیں، جب بھی کوئی خبر سامنے آتی ہے، تو عمران خان کے 2 باندھے ہوئے ڈھول وہ ڈھم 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 بجنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جج صاحب ہیں خالد راشد صاحب، انہوں نے عمران خان کا پھر ریمانڈ دے دیا ہے، 16 ستمبر تک کا انہوں نے ریمانڈ دیا ہے، کھل کے ریمانڈ دے رہے ہیں۔ یہ احتساب عدالت کے جج صاحب ہیں، توشہ خانہ کیس ہے، اس میں عمران خان کا ریمانڈ دیا گیا ہے، کھلے دل کے ساتھ ریمانڈ دیا جا رہا ہے۔ تو قاضی فیصل صاحب کیوں اس فیصلے پر بیٹھے ہیں جو نیب کے حوالے سے آئینی ترامیم ہے؟ قاضی فیصل صاحب نے ایک لارج بینچ کی سربراہی کی تھی، عمران خان بھی اس بینچ کے سامنے آن لائن پیش ہوئے تھے۔ تو قاضی فیصل صاحب نے ایک عرصہ ہو گیا، 2-3 مہینے ہو گئے کہ وہ فیصلہ کیا، محفوظ کیا وہ فیصلہ ہے۔ ادھر قاضی فیصل صاحب کہتے ہیں کہ فوری طور پر فیصلہ سنایا جائے، ادھر جو اپنا فیصلہ انہوں نے محفوظ کیا اس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیوں بیٹھے ہیں؟ اس لیے بیٹھے ہیں کہ اگر اس پر فیصلہ کر دیا، قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بل کو، اس قانون کو اسی صورت میں رکھنا چاہتے ہیں جس صورت میں شہباز شریف کی حکومت کی طرف سے پیش کیا گیا تھا، پاس کیا گیا تھا، منظور کیا گیا تھا۔ اگر وہ منظور ہو جاتا تو پھر عمران خان کے خلاف زیادہ ریمانڈ نہیں دیا جا سکے گا، اور عمران خان پر جس طرح سے کیسز ہیں 50 کروڑ والے کیسز، تو عمران خان کو کئی کیسوں میں ریلیف مل جائے گا۔ اس لیے قاضی فیصل صاحب محفوظ فیصلہ نہیں سنا رہے۔ اور قاضی فیصل صاحب کی طرف سے ایک کیس کے دوران کہا گیا ہے کہ کوئی خدا کا خوف کریں۔ کیس ان کے سامنے آیا تھا ایک 75 سالہ بزرگ کا، اس کے 2 بیٹوں کی طرف سے کیس کیا گیا تھا۔ ان 2 بیٹوں کے والد اپنی زمین کسی اور کے نام کروا گئے تھے۔ تو قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ کچھ لوگ عدالت کا وقت ضائع کرتے ہیں، ان کے باپ کو پتا تھا کہ میں نے اپنی جائیداد کس کو دینی ہے۔ قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ خدا کا خوف کریں۔ قاضی فیصل صاحب ان کو تو باور کروا رہے ہیں کہ خدا کا خوف کریں، اور خود قاضی فیصل صاحب کیوں خوف خدا نہیں کرتے؟ قاضی فیصل صاحب کو خوف خدا ہوتا تو پھر عمران خان کے خلاف جس طرح سے انہوں نے فیصلے دیے ہیں اس طرح سے فیصلے نہ دیتے۔ لیکن قاضی فیصل صاحب کو خوف خدا نہیں ہے، مولویوں کا خوف ہے۔ مولویوں کے خوف سے قاضی فیصل نے کس طرح تڑ فیصلے ان کے حق میں کر دیے۔ بہرحال وہ فیصلہ وہی آنا چاہیے تھا جو انہوں نے بالآخر کیا تھا، پہلے کیوں نہیں کیا؟ آخر میں جا کے کیوں کر دیا؟ صرف اور صرف مولویوں کے خوف کی وجہ سے۔ برگ فلورین پاکستان کا دورہ کر کے انڈیا چلے گئے۔ یہ کون ہیں؟ جرمن شہری ہیں، سائیکلسٹ ہیں، پاکستان آئے تھے، ان کو ڈاکوؤں نے، چوروں نے لوٹ لیا تھا، ان سے سامان ان کا برآمد ہو گیا۔ انہوں نے پولیس کا شکریہ ادا کیا ہے، تو پولیس کے منہ کو آپ یوں سمجھ لیں کہ شکریہ لگ گیا ہے، کیونکہ وہ لوٹا گیا، اس کا سامان اس کو واپس کیا گیا، چور پکڑ لیے گئے، لیکن چوروں کا، ڈاکوؤں کا نام نہیں بتایا گیا، وہ کون تھے کون نہیں تھے اس بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے۔ بہرحال ان کا سامان برآمد وہ ان کے حوالے کیا اور وہ جرمن بھارت چلا گیا۔ تو جیسا کہ کہا کہ ہماری پولیس کے منہ کو شکریہ لگ گیا ہے، انہوں نے شکریہ ادا کیا تو ہماری پولیس بہت زیادہ خوش ہوئی۔ تو آئندہ جو بھی ایسا شہری پاکستان آئے گا، چونکہ ہماری پولیس کے منہ کو شکریہ لگ گیا ہے، تو اس لیے اس کے ساتھ ڈکیتی ہوگی، اس کا سامان اسے واپس کیا جائے گا اور وہ بندہ ان کا شکریہ ادا کرے گا۔ جیسے کہتے ہیں کہ چھٹتی نہیں ہے منہ سے یہ کافر لگی ہوئی، تو ان کے منہ کو شکریہ لگا تو شکریہ چھٹے گا نہیں۔ دیکھتے ہیں کہ آئندہ کون سا غیر ملکی پاکستان میں آ کر شکار بنتا ہے اور پولیس اس کی مدد کر کے شکریہ کا موقع اس کو دیکھتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔